أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما बेशक अल्लाह ताला और मलाइका उसके वो दरूद भेजते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। ए लोगो जो ईमान लाए, दरूद भेजो उस पे और सलाम भेजो, बहुत ज़्यादा सलाम भेजना। सूरत अहज़ाब सूरत नंबर 33 आयत नंबर 56। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम अल ममदूद सीरीज में सूरत मोमिनून की आयत नंबर 55 और उससे आगे पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अयहसबूना, क्या वो हिसाब करते हैं या वो हिसाब करेंगे। हसबा होता है समझना, और इसका एक मतलब काफी होना भी होता है, लेकिन यहाँ पे समझना, हिसाब करना। तो क्या वो हिसाब करते हैं, क्या वो समझते हैं। अन्नमा, बेशक, नुमिद्दुहुम, हम अ, मदद कर रहे हैं उनकी। अच्छा जी, देखें मद्दा जो ना, जो हम कहते हैं कद मद, कद होता है मतलब जमीन से ऊपर वाई एक्सिस में लंबाई, और मद होता है जमीन पे लंबाई यानी कि एक्स एक्सिस में लंबाई। तो मद्दा होता है फिर किसी को लंबा करना, उसको ढील देना, उसको मोहलत देना और उसकी मदद करना। अगर हम मादा की जो रूट वर्ड है उसके मायने को समझें, तो उससे जो दूसरे इस्तिलाही या मुहावरतन मायने निकलते हैं, तो बहुत आसान हो जाता है कुरान अजीम को समझना। नुमिद्दुहुम, क्या हम मदद कर रहे हैं उनकी या मदद करेंगे उनकी, बिही, साथ उसके, मिम, मालिन, माल में से, व बनीन, बनाया होता है बुनियाद होना। तो इसी से लफ्ज इब्न यानी कि बेटा निकला है, क्योंकि बेटा जो है वो भी बुनियाद होता है। तो हम उनको मदद करेंगे माल से और बेटों से। नुसारिउ, सरा होता है सुरत करना, जल्दी करना, ठीक है। तो हम सुरत कर रहे हैं या हम सुरत करेंगे, लहुम फिल खैराती, उनके लिए खैरात में। खैर होता है बेहतर होना, तो खैरात होता है बेहतरियां, भलाइयों में। बल, बल्कि, ला यशऊरूना, नहीं वो शऊर करते या नहीं वो शऊर करेंगे। शाहरा कहते हैं बाल को, तो बाल से फिर दूसरा लफ्ज शारा यानी कि शऊर होना, महसूस करना, क्योंकि एक बाल भी हिलता है तो इंसान उसको महसूस कर लेता है। इन लजीना, बेशक जो लोग हैं कि, हम वो हैं, मिन खशियती, खशाया होता है खशियत होना, खौफ होना। खशियत के, डर के, खौफ के मुख्तलिफ दर्जे हैं, अलमंदू में लेक्चर मौजूद है, वो हम देख सकते हैं। मुख्तलिफ मायने हैं, मुख्तलिफ डर की जो हालतें हैं उसकी। मिन खशियती रब्बिहिम, खशियत से रब उनके की, मुशफिकून, शफका, डरना, यहाँ पे उसका मतलब डरने में आ रहा है, ठीक है। तो वो उससे डर रहे हैं, डरने वाले हैं। मुशफिकून मफूल का सीगा हो गया, मीम है, मीम के ऊपर पेश है, तो मुशफिकून, जैसे कि मोहम्मद तारीफ किया गया, तो मुशफिक जो डरा, डर गया, डरने वाला। वल्लजीना, और वो जो के हैं, हम वो हैं, भी आयाती, आयात के, रब्बिहिम, रब उनके के, युमिनून, वो ईमान लाते हैं या वो ईमान लाएंगे। वल्लजीना, और वो लोग हैं जो के, हम वो हैं, रब्बिहिम, रब उनके के, ला युशरिकून, नहीं वो रब के साथ किसी को शरीक ठहराते, और रब के साथ किसी को भी शरीक या शेयर होल्डर एसोसिएट नहीं करते। वल्लजीना, और वो जो के हैं, युतूना, वो देते हैं या वो देंगे, माँ आतो, जो के दिया उन्होंने, वह जो के दिया उन्होंने, वो जो देते हैं जो के दिया उन्होंने, वह कुलूबुहुम, और दिल, दिल उनके हैं, वजिलतुन, वजल होता है लरजना, टू ट्रिम्बल, कांपना। तो दिल उनके हैं कांपने वाले, कांपते हैं। अन्नहुम, बेशक वो हैं, इला रब्बिहिम, रब उनके की तरफ, राजिऊन, रुजू करने वाले। उलाइका, वो ही हैं, युसारिऊन, वो सुरत करते हैं, वो जल्दी करते हैं, फिल खैराती, खैरात में, वहुम, और वो हैं, लहा, उसके लिए, साबिकून, सबकत लेने वाले। वल्ला नुकल्लिफू, और नहीं हम, कलफा होता है किसी को बर्डन करना, किसी को बोझ डाल देना, तकलीफ देना। तो नहीं हम तकलीफ देते, नफ्सन, किसी नफ्स को, इल्ला वसअहा, सवाए वसत उसकी पर। वलदैना, और पास हमारे है, किताबुन, एक किताब, यंतकु, नतका, हम इसको याद रख सकते हैं कि मंतक से, मंतक होता है ना बोलना, तो ये लफ्ज मंतक हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, यंतक हम नहीं इस्तेमाल करते। तो यंतकु, वो बोलती है, जो किताब है वो बोलती है या वो बोलेगी, बिल हक की, साथ हक के, वहुम, और वो हैं, ला युज़लमून,
نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے، یہ پہ پیش ہے تو یہ اس کا مجہول کا صیغہ ہو جاتا ہے نا، نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے۔ بل قلوبہم، بلکہ دل ان کے ہیں، فی غمرتن، اوپر ہم نے غمر پڑھا تھا غفلت ہونا، تو یہ دوبارہ ریپیٹ ہو گیا، دل ان کے ہیں غفلت میں، من ہاذا، اس میں سے یعنی کہ اس کے بارے میں، ولہم، اور ان کے لیے ہیں اعمال، اعمال اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں، من دون ذالک، بجائے اس کے، ہم، وہ ہیں، لہا، اس کے لیے، عاملون، عمل کرنے والے، حتیٰ، حتیٰ کہ، اذا، جب، اخذنا، اخذ کر لیا ہم نے، مترفیہم، طرفہ ہم نے پچھلے لیکچر میں پڑھا تھا خوشحالی ہونا، تو مترفیہم خوشحالی والے ان کے، یعنی ان میں سے وہ لوگ جن کو کہ خوشحالی دے دی گئی تھی، بالعذابی، ساتھ عذاب کے، اذا ہم، تب وہ ہیں، یجأرون، استغفر اللہ، بڑی سخت آیت ہے، تب وہ ہیں، جا رہا ہوتا ہے وحشیات کا چلانا، تو پھر وہ اس طرح چلائیں گے جیسے کہ وحشی چلا رہے ہوتے ہیں جب ان کے اوپر عذاب آئے گا، استغفر اللہ، استغفر اللہ، لا تجأروا اليوم، نہیں تم وحشیات کی طرح چلاؤ آج کے دن، انکم، بے شک تم ہو، منا، من جانب ہمارے، لا تنصرون، نہیں تم مدد کیے جاؤ گے، قد کانت، یقیناً تھی، آیاتی، آیات میری، میری جو اللہ تعالیٰ کی ورسز ہیں، تتلا، تلاوت کی گئی، علیکم، تم پہ، تم لوگوں کے اوپر، فکن تم، پس تھے تم، علا آکابکم، عقب ہوتا ہے ایڑی، ٹھیک ہے، تو اسی سے عقب ہوتا ہے ایڑی کے پیچھے آنا، عاقبت جو ہے انجام ہے کیونکہ وہ ایڑی کے پیچھے پیچھے آتی ہے، پیچھا کر رہی ہے ہمارے، تو علا آکابکم، ایڑیوں تمہاری پہ، تن کی سون، نقصہ ہوتا ہے پھرنا، تو تم تھے پھرنے، تم پھر رہے تھے، مستکبرین، تکبر کرتے ہوئے، ٹھیک ہے، تکبر کرنے والے، یعنی جب ایڑیوں پہ پھرتے تھے تو ایسے جیسے تکبر کر رہے ہوتے تھے، بھی، ساتھ اس کے، سامرن، سمرا ہوتا ہے رات کو باتیں کرنا، سامری جادوگر کا نام ہے، اس کا بھی مادہ یہی ہے، تو سامرن، رات کو باتیں کرتے ہوئے، تہجرون، حجرہ کا مطلب ہوتا ہے چھوڑ کے چلے جانا، دور چلے جانا، لیکن یہاں پہ اس کا ایک یونیک محاورت مطلب آیا ہے، حجرہ کا مطلب فضول باتیں کرنا، ٹو اسپیک فاؤل، یعنی کہ بکواس کرنا، اس کے علاوہ کوئی اس کا آسان لفظ نہیں ہوتا، تو تم تھے بےہودہ گوئی کرتے، بکواس کرتے، افالم، کیا بھلا نہیں، یدبرو، وہ تدبر کرتے، وہ غور و خوض کرتے، القول، قول میں، ام، یا، جاءہم، آ گیا پاس ان کے، معلم، جو کہ نہیں، یاتی آباءہم، آیا باپ دادا کے پاس ان کے، آباءہم الاولین، باپ دادا کے پاس ان کے جو کہ ان سے پہلے تھے، میں ایک سیکنڈ دیکھ لوں، ہاں جی ابھی اس کو لیکچر کو ایک میں ختم کرتے ہیں، تھوڑا سا ایک آدھ آیت ساتھ پڑھ کے نیکسٹ میں ختم آگے چلیں گے، اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اچھا، ام لم، کیا نہیں، یعرفو، وہ عرف رکھتے، وہ پہچان کرتے، رسولہم، رسول ان کے کی، فہم لہو، تو پس وہ ہیں اس کے لیے، منکرون، انکار کرنے والے، ام، یا، یقولون، وہ کہتے ہیں، بھی، اس کو ہے، جنتن، جنہ یعنی کہ چھپا دینا، تو اس کو نعوذ باللہ جنون ہے کہ اس کی عقل پہ ایک چیز چھا گئی ہے تو جنون ہو جاتا ہے، بل، یا، جاءہم، آیا ہے وہ پاس ان کے، بالحق کی، ساتھ حق کے، وَأَكْثَرُهُمْ، اور اکثر ان کے ہیں، للحق کی، حق کے بارے میں، کارہون، کراہت کرنا، تاؤن اور کرہن، تاؤ ہوتا ہے بخوشی کرنا، ولنگلی کرنا، والنٹریلی کر دینا، اور کرہن ہوتا ہے کہ زبردستی، جبرن، انولنگلی، تو وہ ہیں کراہت کرتے یعنی کہ وہ انولنگ ہو جاتے ہیں، تو الحمدللہ یہاں پہ آیت نمبر 70 پوری ہوئی ہے، 70، جو غلطی کمی کو تاہی ہوگی ہو رب العزت اس کو معاف فرما دے اور اس ادنا سی کاوش کو شرف قبولیت سے نوازے، پورا اکٹھا پڑھ لیتے ہیں، اللہم آمین ثم آمین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اَیَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُم بِهِ مِن مَالٍ وَبَنِینَ، کیا وہ حساب کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ بے شک ہم مدد کر رہے ہیں ان کی، یا ہم ڈھیل دے رہے ہیں ان کو، ساتھ اس کے، مال میں سے اور بیٹوں کے ساتھ، یعنی کہ ہم ان کی مدد کر رہے ہیں ساتھ جس کے بیٹوں اور مال کے ساتھ، نصارع لہم فی الخیرات، ہم جلدی کر رہے ہیں ان کے لیے خیرات میں، بل لا یشعرون، بلکہ نہیں وہ شعور رکھتے یا شعور کریں گے،
इन लजीन हम मिन खशियत रब्बिहिम मुशफिकून, बेशक वो हैं जो कि वो हैं खशियत से, डर से रब उनके के वो हैं डरने वाले। वल्लजीन हम बि आयाति रब्बिहिम युमिनून, और वो हैं जो कि वो हैं आयात रब उनकी का वो हैं ईमान लाते, या ईमान ला रहे हैं या ईमान लाएंगे। वल्लजीना हुम बिरब्बिहिम ला युश्रिकून, और वो जो के हैं वो हैं साथ रब उनके के नहीं वो शिरक करते या शरीक करते या शरीक करेंगे। वल्लजीना युतूना मा आतौ आतौ व कुलूबुहुम वजिलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन, और वो जो के हैं वो देते हैं जो दिया उन्होंने, और जबकि दिल उनके हैं लरजते कांपते, बेशक वो हैं रब उनके की तरफ रुजू करने वाले। उलाइका युसारिऊन फिल खैराति व हुम लहा साबिकून, वही हैं वो सुरत करते हैं, जल्दी करते हैं खैरात में, नेकियों में, और वो हैं उसके लिए सबकत ले जाने वाले। वला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा वलदैना किताबुन यंतिकु बिलहक्कि व हुम ला युज़लमून, और नहीं हम बर्डन डालते, बोझ डालते, तकलीफ डालते किसी नफ्स पे सिवाय वसत उसकी पर, और पास हमारे है एक किताब वो बोलती है साथ हक के, और वो हैं नहीं वो जुल्म किए जाएंगे। बल कुलूबुहुम फी गमरतम मिन हाजा वलहुम अमालुम मिन दूनी जालिका हुम लहा आमिलून, बल्कि दिल उनके हैं गफलत के अंदर इसके बारे में या इसमें से, और उनके लिए हैं अमाल बजाय उसके, वो हैं वो उसके लिए वो हैं अमल करने वाले। हत्ता इज़ा अखज़ना मुतरफीहिम बिल अज़ाबि इज़ा हुम यजअरून, हत्ता कि जब अखज़ फरमा लिया हमने खुशहाल लोगों को उनके साथ अजाब के, तब वो हैं वो वहशियात की तरह चिल्लाएंगे। ला तजअरुल यौम, नहीं तुम चिल्लाओ आज के दिन, इन्नकुम मिन्ना ला तुमसरून, बेशक तुम हो मिन जानिब हमारे, नहीं तुम नुसरत किए जाओगे, नहीं तुम मदद किए जाओगे। क़द कानत आयाती तुतला अलैकुम फकुंतुम अला अअकाबिकुम तनकिसून, यकीनन थी कि आयात मेरी तिलावत की जाती थी तुम्हारे ऊपर, बस तुम थे एड़ियों के ऊपर तुम्हारी तुम फिर जाते थे। मुस्तकबिरीन, तकब्बुर करते हुए, बिही सामिरन तहजुरून, साथ उसके रात को बातें करते हुए, तुम बेहुदा गोई करते हुए। अफलम यदब्बरू अफलम यदब्बरुल कौला अम जाअहुम मा लम याति आबाअहुमुल अव्वलीन, क्या भला नहीं वो तदब्बुर करते कौल के बारे में, बात के ऊपर, या आ गया है पास उनके जो नहीं था आया आबाओ इजदाद के ऊपर उनके जो कि अव्वल थे, यानी कि जो कि नहीं आया था उनके पहले बाप दादा के पास। अम लम यारिफू रसूलहुम फहुम लहू मुनकिरून, या नहीं वो उर्फ करते रसूल उनके का, पस वो हैं उसके लिए इनकार करने वाले। अम यकूलूना बिही जिन्नह, या वो कहते हैं उसको है कोई जुनून। बल जाअहुम बिल हक़्क़ि व अक्सरुहुम लिल हक़्क़ि कारिहून, बल्कि वो आया है पास उनके साथ हक के, और अक्सर उनके हैं हक के लिए किराहत करने वाले, अनविलिंगनेस शो करने वाले, नापसंदीदगी या नामर्जी शो करने वाले। जज़ाकुमुल्लाह खैर, सदका जारिया समझ के शेयर करें ताकि बाकी लोग भी अल ममदू सीरीज से फ़ायदा उठाएं।